अजीज़ान अमन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं अपने यूट्यूब चैनल सोल्जर स्पीक्स के ऊपर ब्रेकिंग न्यूज सेशन के साथ। मेरे पास कुछ खबरें पहुंची हैं। अजीज़ान अमन, इमरान खान को जब पता चल गया कि उनकी जेब के अंदर खोटे सिक्के हैं, और उनको जब पता चल गया कि पीटीआई को मुकम्मल तौर के ऊपर ना सही लेकिन बहुत बड़ी हद तक काबू किया जा चुका है मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, जीएचक्यू की तरफ से, मिलिट्री इंटेलिजेंस की तरफ से और आईएसआई की तरफ से, और आसार इंतहाई वाजे नजर आने लगे, तो उनने जेल में रहते हुए जो वो तब्दीलियां कर सकते थे उन्होंने की, और वो तब्दीलियां करके उन्होंने देखा कि शायद कुछ जो है वो फर्क आ जाए। लेकिन वाज़े तौर के ऊपर जो वफाकी सतह के ऊपर गौर खान जैसे लोग बैठे हुए हैं, उनकी परफॉर्मेंस भी सामने है, उनकी रेपुटेशन भी सामने है। और खैबर पख्तूनख्वा में भी अली अमीन गंडापुर ने जो कुछ किया स्वीट बॉय बन के फौज का, वो मैं आपको मुसलसल रिपोर्ट करता रहा, और अब तो उसके अंदर कोई दो राय नहीं है। इमरान खान साहब ने मोरे सदाकत सब्त की मेरी उन तमाम बातों के ऊपर, मेरी उन तमाम रिपोर्ट्स के ऊपर जो मैं मुसलसल देता चला आया हूं। और अजीज़ान अमन, पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है वो पाकिस्तानी जानते हैं, या पाकिस्तान को समझने वाले जानते हैं। ना गोरे जानते हैं, ना ही काले जानते हैं, ना अमरीकी जानते हैं, ना बरतानवी जानते हैं। जो जानता है वो जानता है जो भुगत रहा है। और बाकी अगर कहानी कोई करने की कोशिश की जाए, जिस तरह यहां पे करने की कोशिश की जा रही है, ओवरसीज पाकिस्तानियों के ऊपर एक प्रोग्राम चलाने की कोशिश की जा रही है कि उनकी परसेप्शन चेंज की जा सके। परसेप्शन प्लानिंग डायरेक्टरेट जीएचक्यू के अंदर बनाया गया है जो ये काम कर रहा है, तो वो भी कहानी हम खोल के रख देंगे, फिक्र ना करें। लेकिन आज की ब्रेकिंग न्यूज जो है वो इमरान खान को जब समझ आ गई कि मेरे पास पीटीआई के अंदर कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जिसको काबू ना किया जा चुका हो, तो फिर इमरान खान ने जो है हक परस्तों के ऊपर अपना इत्मीनाद का इजहार किया। और आपको पता ही है कि अचकजई साहब को उन्होंने सामने वो लेके आए, और महमूद अचकजई साहब को और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को सामने लेके आए। लीडर ऑफ अपोजिशन ने कहा कि इनको बनाया जाए। अब जाहिर बात है कि ये वो लोग हैं जो इमरान खान साहब जानते हैं कि जाती तौर के ऊपर फौज के और फौजी स्टैब्लिशमेंट के इस हद तक सताए हुए हैं कि इन्होंने जाने तक गवाई हैं इस फौजी फस्तायत के आगे, तो ये पीछे हटने वाले नहीं है। उनका एक पर्सनल स्टेक भी है, और इनका आइडियोलॉजिकल स्टैंड मुसलसल एक ही रहा है, नजरियाती स्टैंड हमेशा एक ही रहा है, वो कभी भी तब्दील नहीं हुआ। तो और बाय इलेक्शन भी आ रहे हैं हरिपुर के, जारी बात है उसके ऊपर भी हमारे से मुतल्लिक खबरें हैं। लेकिन एक बात जहन के अंदर रखिएगा कि जब जब तहरीक जोर पकड़ने लगती है पाकिस्तान की हकीकी आजादी की, कोई ना कोई जो है वो स्पैनर इन द वर्क अंग्रेजी के अंदर कहते हैं, या कोई ना कोई गुगली फेंकी जाती है एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, या कोई टाउट भेजा जाता है जो लोगों को सब्ज बाग दिखाता है, कंट्रोल करने की कोशिश करता है। जब तहरीक खैबर पख्तूनख्वा में जोर पकड़ रही थी, तो मौलाना फजल रहमान साहब ने किरदार अदा किया असद कैसर के साथ मिलकर, बड़े बड़े बुलंद बंक दावे किए 26वीं तरमीम से पहले और 27वीं तरमीम से पहले भी। कोई वादा वफा हुआ नहीं हुआ। अब ये खबर जो है ये चलाई जाती है जनाब नईम अशरफ भट्ट साहब की तरफ से, सियासत.pk ये खबर चलाता है जो आपको नजर आ रही है। वो कहते हैं जी इस्लामी असेंबली में अपोजिशन लीडर की नामजदगी के बाद महमूद खान अचकजई को इत्तेहाद की सरबराही से हटाने पर गौर, फजल रहमान को अपोजिशन इत्तेहाद का सरबराह बनाने पर पीटीआई और दीगर जमातों की मशावरत, मौलाना से 60% मामलात पर इत्तफाक, आइंदा 3 रोज में पीटीआई वफद की मौलाना से मुलाकात होगी, इमरान खान से नए इत्तेहाद की मंजूरी ले जाएगी। नईम अशरफ भट्ट साहब ने ये जो खबर दी है, अब मेरे पास भी जाहिर बात है खबरें पहुंची हैं इस खबर को लेके। मेरे पास जो इतलात हैं वो ये हैं कि जनाब मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उन्होंने 27वीं तरमीम में सहूलतकारी पाकिस्तान की फौज और आईएसआई को फराहम की, ये इल्जाम लगाया जाता है, जो कि वाज़े तौर के ऊपर नजर भी आई। और अब जो बाय इलेक्शन होने जा रहे हैं हरिपुर के अंदर, जिसमें बार बार नाम लिया जा रहा है, वो भी उन बाय इलेक्शन को भी इल्जाम ये लगाया जाता है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट के जराए इल्जाम लगाते हैं कि वो भी हमेशा की तरह बाकी इलेक्शन की तरह आईएसआई ही उसके अंदर बराह रास्त इन्वॉल्व होगी, इंटरनल विंग आईएसआई का, खैबर पख्तूनख्वा का। और आईएसआई जो है वो उस पार्टी को भी सपोर्ट प्रोवाइड कर रही है जो पीटीआई की कैंडिडेट जो हैं, उनके उम्मीदवार जो हैं, उनके खिलाफ हरिपुर के अंदर उसको भी मैनेज किया जा रहा है, मुकम्मल तौर के ऊपर आईएसआई की तरफ से मैनेज किया जा रहा है। जो पीटीआई कैंडिडेट जो है वो एग्जैक्टली कहा गया कि जो पार्टी सपोर्ट पीटीआई के खिलाफ है, पीटीआई के उम्मीदवार के खिलाफ है। ये भी सिलसिला पिछले दिनों बहुत ज्यादा चलता रहा, उमर अयूब साहब का इसके अंदर नाम आता रहा। यहाँ पे मुकाबला जो है वो शहरनाज अयूब साहिबा का शहरनाज उमर अयूब साहिबा का
جو مقابلہ ہے بابر نواز پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ، تو کہا یہ جاتا ہے کہ اس الیکشن کو بھی مینج مکمل طور کے اوپر کیا جا رہا ہے، لیکن یہاں پہ اہم ترین جو بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی فوج اور جی ایچ کیو جو ہے وہ محمود خان اچکزئی صاحب کو اپوزیشن بحیثیت اپوزیشن لیڈر آنے کی وجہ سے شدید ڈری ہوئی ہے، اور جی ایچ کیو اور آپارا کے اندر جو بات چیت چل رہی ہے وہ یہ چل رہی ہے کہ ہر صورت میں ان کو رستے سے ہٹایا جائے، اور مولانا فضل الرحمان کو اگر لگایا جائے تو آپ مجھے بتائیں کہ کیا اس کا کچھ کسی قسم کا بھی جو ہے کیا اثر نکلے گا۔ اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان نے اپنے جو سینیٹر کو 27ویں ترمیم کے حق میں ووٹ کرنے کے لیے نکالا ہے، الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ ان کو واپس لے آیا جائے گا، ان کو واپس لے آئیں گے، صرف آپ تھوڑا دیر انتظار کریں، ان کو واپس لے آئیں گے۔ اور مزید جو الزام لگایا گیا ہے پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود ذرائع کی طرف سے وہ یہ ہے کہ جناب یہ جو خبر پھیلائی جا رہی ہے جو اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ خبر جو ہے سراسر جھوٹ ہے، اور اس کو فیک نیوز کہا جا رہا ہے، جو کہ آئی ایس آئی کی طرف سے پھیلائی جا رہی ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ نہیں مشرف بٹ صاحب نے جو ہے وہ فیک نیوز اپنی طرف سے بنائی ہے، لیکن یہ خبر بہرحال اندر سے آئی ایس آئی کی طرف سے پھیلائی جا رہی ہے، اور صحافیوں کو بھی خبریں پاکستان کے اندر آئی ایس آئی کی طرف سے ہی دی جاتی ہیں۔ ہمارے بھی ذرائع آئی ایس آئی کے اندر موجود ہیں، لیکن ظاہری بات ہے آئی ایس آئی میں مارخوروں اور آرام خوروں کا جو فرق ہے وہ انتہائی واضح ہے۔ بڑے کم رہ گئے ہیں ویسے تو ابھی مارخور تو، بلکہ نہ ہونے کے ہی برابر ہیں، عوام کو تو یہ بات پتہ ہی ہے۔ لیکن اس وقت جو حالات ہیں وہ یہ ہیں کہ جناب یہ پورے کا پورا جو معاملہ ہے یہ محمود خان اچکزئی کو ٹارگٹ کرنے کے لیے، یہ سارے کا سارا، اور محمود خان اچکزئی کو ڈسٹرب کرنے کے لیے، ان کا پیس آف مائنڈ ڈسٹرب کرنے کے لیے، اور پی ٹی آئی لیڈرشپ کے اوپر ان کا اعتماد ختم کرنے کے لیے یہ خبریں پھیلائی جا رہی ہیں، کیونکہ محمود خان اچکزئی اس وقت ایک ایسی شخصیت کے طور کے اوپر دیکھا جا رہا ہے جو کہ نہ صرف اس کے ساتھ وہ پختون قوم موجود ہے، اور مولانا فضل الرحمان بھی پختون قوم کے لیے بات تو کرتے ہیں، ان کی کانسٹیٹوئنسی ہے، لیکن وہ ہمیشہ سے ڈبل گیم کرتے چلے آئے ہیں۔ ان کے اوپر الزام یہ لگتا ہے کہ اپنے والد صاحب کی بھی وہ جاسوسی فوج کے لیے کیا کرتے تھے، اور فوجی ان کے اوپر مختلف الزامات آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہی ہیں کہ کس قسم کے ہیں، لیکن محمود خان اچکزئی کے اوپر جب بات آتی ہے تو ان کے کردار کے اوپر جب بات آتی ہے تو کنٹروورسی تو ہر کسی کے ساتھ سیاستدان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، لیکن انہوں نے ذاتی طور کے اوپر نقصان اٹھایا ہے فوج کی فسطائیت کا، اور وہ اس لیے لڑنا چاہتے ہیں۔ اور بالکل اسی طرح علامہ راجہ ناصر عباس صاحب بھی، جن کو اس تصویر کے اندر دکھایا جا رہا ہے، ان کے اوپر بھی، ان کو بھی وہ ظاہری بات ہے محمود خان اچکزئی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور عمران خان ان کے اوپر اعتبار کری ہے، تو ان دونوں کا دل خراب کرنے کے لیے باقاعدہ مہم چلائی جا رہی ہے کہ جناب ان کا دل خراب ہو، پی ٹی آئی سے وہ جان چھڑائیں اور کہیں کہ یار یہ کیا گند ہے۔ جس طرح اس طرح جیل میں ابھی حال ہی میں ایک پی ٹی آئی کی اتحادی جماعت بہت بڑی، لاہور سے ان کا تعلق ہے، وہ انہوں نے اپنی گرفتاری پیش کی ہے، صاحبزادہ صاحب ہیں انہوں نے بھی گرفتاری پیش کی ہے۔ سوچ یہ پائی جاتی ہے کہ یہاں پہ اس جماعت کے اندر بہت زیادہ گند اکٹھا ہو چکا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹس بہت زیادہ اکٹھے ہو چکے ہیں، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ فوج نے خراب بہت زیادہ کر دیا، اور ان میں سے کسی پہ بات کریں تو اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ اس طرح کی بدمزگی مزید پھیلانے کے لیے اس طرح کی خبریں جو ہیں ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ چلا رہے ہیں، لیکن اصل جو نشانہ ہے وہ عمران خان ہے، اور اصل جو نشانہ ہے یہاں پہ وہ عمران خان کی چوائس محمود خان اچکزئی ہے۔ اس لیے ہم آپ کو یہی کہیں گے کہ کان کھلے رکھیں، اور بالکل اپنا ذہن کو حاضر دماغی کے ساتھ جو ہے وہ سوچیں اور فیصلے کریں، کیونکہ آپ کیا کرتے ہیں، پرسپشن کیا بنتی ہے وہ میٹر کرتی ہے۔ اس لیے جی ایچ کیو نے پرسپشن پلاننگ ڈائریکٹوریٹ باقاعدہ طور کے اوپر بنایا، اس کی تفصیلات میں آپ کو بتاؤں گا، عمران خان سے متعلق وہ کیا بات چیت کر رہے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ اب تک کے لیے صرف اتنا ہی۔ بریکنگ نیوز اور اہم تجزیوں کے لیے آپ اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجئے۔ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ خدا